प्रिय दर्शकों नमस्कार, कृपया वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें, धन्यवाद। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? राम राम नाज़रीन, मोदी सरकार अपने बलबूते पर कुछ नहीं कर सकती और अब गुजरात फसादात के मास्टर सदियों से गुर्बत, महंगाई, जुल्म और बर्बरियत, गैर इंसानी रवैयों का शिकार है। वैसे ही उम्मत का जवाल आया हुआ है। सईदी रसूलुल्लाह ने तो फरमाया था कि आखिरी दौर में अरबों की एक जमात जो है वो दोबारा बुत परस्त और मुशरिक हो जाएंगे। जय सिया राम। आपको पूरे गल्फ में मंदिर बनते नजर आ रहे हैं। अरबों की हालत बहुत बुरी हो चुकी है। अजब तेरी माया, अजब तेरे खेल, चचुंदर के सर पे चमेली का तेल। लेकिन जो सबसे ज्यादा रूहानी तकलीफ मुझे जिस बात की हुई है वो ये कि पिछले दिनों सऊदी हुकूमत ने भारत से हिंदुओं, मुशरिकों, सिखों और गलीज तरीन नजस मुशरिकों को बुलाकर मस्जिद नबी का दौरा करवाया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये बड़ी शर्म और अफसोस वाली बात है कि इस तरह के इकदामात सऊदी अरब की तरफ से किए जाएं। अच्छा, तो ये यहाँ पे क्या कर रही हैं खातून? ये देख लीजिए आप, ये आप देख लीजिए क्या हो रहा है यहाँ पे इस वक्त। मस्जिद नबी शरीफ सिर्फ सऊदियों के बाप की तो नहीं है, पूरी मुसलमान दुनिया खामोश क्यों है इसके ऊपर? ये पच थोड़ना रहा है तुर्की को, ये ईरान को हजम थोड़ना हो रहा है। पाकिस्तान के पेट में से उबाल आ रही हैं, डकारें आ रही हैं, खट्टी खट्टी डकारें पाकिस्तान के पेट से कि यार ये सऊदी अरब में हो क्या रहा है। सऊदी अरब में वहां पे 2 हिंदू लेडीज पहुंच गई, वहां पे हिंदू पहुंच गए, वहां पे हज की बात कर रहे हैं। पाकिस्तानी मीडिया, मुंह से झाग निकल रहा है पाकिस्तानी मीडिया के कि भाई साहब ये हो कैसे सकता है, ये चक्कर क्या है, ये कैसे पहुंच गए वहां पे। ऐसे ऐसे हंगामे पाकिस्तान में किए गए कि जनाब फ्रांस के सफीर को निकालो तो ये कर दो तो वो कर दो। फरमाया था कि आखिरी दौर में अरबों की एक जमात जो है वो दोबारा बुत परस्त और मुशरिक हो जाएंगे। आपको पूरे गल्फ में मंदिर बनते नजर आ रहे हैं। अरबों की हालत बहुत बुरी हो चुकी है। जना, बदकारी, बुत परस्ती, शिरक, कुफर, वो तमाम खित्ते जो अपने आप को तौहीद और शिरक और बिदत इन सब के ऊपर तूफान मचा के रखते थे, सबसे पहले मुशरिक हो गए। लेकिन जो सबसे ज्यादा रूहानी तकलीफ मुझे जिस बात की हुई है वो ये कि पिछले दिनों सऊदी हुकूमत ने भारत से हिंदुओं, मुशरिकों, सिखों और गलीज तरीन नजस मुशरिकों को बुलाकर मस्जिद नबी का दौरा करवाया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मस्जिद नबी शरीफ सिर्फ सऊदियों के बाप की तो नहीं है, ये तो पूरी उम्मत की इमानत है। सईदी रसूलुल्लाह का मकाम है। पूरी मुसलमान दुनिया खामोश क्यों है इसके ऊपर? किसी ने सऊदियों को चैलेंज क्यों नहीं किया? मेन मरकज़ जो इस्लाम के नाम पे यानी कि पूरी दुनिया में राइज है, ये बड़ी शर्म और अफसोस वाली बात है कि इस तरह के इकदामात सऊदी अरब की तरफ से किए जाएं जो कि यानी कि गैर मुनासिब है और इसके लिए ये शरीयत के लिहाज से बिल्कुल ही मुनासिब नहीं है कि इस तरह के इकदामात किए जाएं। सर, वहाँ पर तो बिना दुपट्टे बाल भी नजर आए तो जेलों में डाल देते हैं। नहीं, ये होना ही नहीं चाहिए। देखें ना, इस्लाम को ये अभी तो नाफिज हुआ नहीं। जो आप रूल्स चेंज करें, तरीका चेंज करें, ठीक है, इस्लाम 1400 साल पहले का नस्ब है। बिल्कुल आपने सही कि 14, लेकिन सऊदी अरब खुद को मॉडर्नाइज कर रहे हैं। बहुत गलत है, क्योंकि सऊदी अरब या तो अमेरिकन रूल्स के मुताबिक चले तो ये तो इस्लाम की दावत नहीं दे रहा, ये तो इस्लाम की दावत के नाम पे मुल्क खड़ा हुआ है ना। ये बड़े अफसोस की बात है। अच्छा, को पूरी दुनिया में कोई मुसलमान आलिम दीन भी नहीं है जो खड़ा होकर कहे कि ये जुल्म तुम क्यों कर रहे हो और तुम कैसे कर सकते हो और तुम्हें हक नहीं है, तुम सईदी रसूलुल्लाह के खिलाफ जा रहे हो। और सईदी ने तो फरमाया था कि ये मुशरिक नजिस है। इसके बाद कुरान में लिखा है कि मुशरिक नजिस है। इसके बाद कभी ये मस्जिद हराम के नजदीक ना पहुंच सके। तुम इनको मस्जिद हराम के अंदर लेकर चले गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पूरी दुनिया में तूफान बर्पा करते रहते हैं। ऐसे ऐसे हंगामे पाकिस्तान में किए गए कि जनाब फ्रांस के सफीर को निकालो तो ये कर दो तो वो कर दो। जरा थोड़ा सा करें ना सऊदियों के खिलाफ भी, जरा निकाले ना उनके सफीर को भी बाहर, जरा कुछ करें कि ये क्या हमारे लिए सिर्फ मईशत और तिजारत ही जरूरी रह गई है कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी बेहुरमती करते रहे हम सिर्फ इसलिए चुप रहे कि हमारे लोग वहां मुलाजमत करते हैं और हमें उनसे पैसा मिलता है। तो ठीक है, फिर इंतजार करो अल्लाह के हुक्म का। जब तुम्हारे ऊपर गजा जैसी बमबारी होगी तो शिकायत नहीं करना फिर तुम अल्लाह से। फिर तुम इस काबिल नहीं हो ऐसी कौम के जिनको अल्लाह संभाल कर रखे
پھر اللہ تم کو تبدیل کرے گا. یستبدل قوم غیرکم ولا تضرہ شیئا. تم کچھ بھی نہیں بگاڑ سکو گے اللہ کا, وہ بدلے گا تم کو, چاہے تم کو مودی کے ذریعے بدلے یا بیماری کے ذریعے بدلے. لیکن تم اس قابل نہیں ہو کہ پھر سیدی رسول اللہ کی امت کہلاؤ اگر تم اس ذلت اور رسوائی پر, اس گستاخی پر, اس بدتمیزی پر, اس بغاوت پر بھی تم خاموش رہتے ہو صرف اس لیے کہ تمہاری نوکری لگی ہوئی ہے. امت کے لیے بہت سخت وقت ہے یہ, اور خاص طور پر پاکستانی قوم کے لیے بہت زیادہ سخت وقت آنے والا ہے. اپنے آپ کو منظم رکھیں, اپنی صحت کا دھیان رکھیں, اپنے پاس خوراک کا ذخیرہ رکھیں. آپ کے پاس لائسنس ہے تو لائسنس کا ہتھیار رکھیں. آنے والے وقتوں میں کوئی سویلین نہیں ہوگا. ہماری شہروں میں, ہماری گلیوں میں لڑائیاں ہوں گی. دشمن کی یہی پلاننگ ہے, دشمن کی پلاننگ ہم آپ کو بتا رہے ہیں. اور ہماری قوم جتنی غافل ہے اس سے لگتا یہی ہے کہ وہ کامیاب ہو جائے گا. ہمیں اپنی گلیوں اور اپنے شہروں میں لڑنا پڑے گا, اور یہ صرف فوج نہیں کر سکے گی. آپ کا یہ بہانہ کہ یہ فوج کو تنخواہ ملتی ہے وہ لڑے, پھر انتظار کیجئے گا جب دہشت گرد ٹی ٹی پی والے جہنم کے کتے یا انڈین آرمی آپ کا دروازہ توڑ کے اندر گھسے تو آپ ان کو یہی دلیل دیجئے گا کہ جی ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں, تم بے شک ہماری بیٹیاں اٹھا کے لے جاؤ, پاک فوج لڑ لے گی تم سے. افسوس کی بات ہے, آپ کو لگا, آپ نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ آخر ایسی کیا ان کو فائدہ ہے کہ وہ انڈیا کے لیے جو اپنی پالیسیز بدل رہے ہیں. کاروبار کرنا, کاروبار میں اتنا ہی بے شرم ہونا, یہ میرے حساب سے اس سے گھٹیا بات اور کوئی نہیں ہو سکتی. آپ کو غصہ آ رہا ہے دیکھ کے؟ ظاہری بات ہے, مجھے نہیں, پورے پاکستان کو آ رہا ہے, پورے ورلڈ میں آ رہا ہے, سب کو آ رہا ہے اس طرح کے گھٹیا اقدامات کرنے کا. ان کی دوستی بھی تو دیکھیے روج پہ ہے نا, ایک دوسرے کو بھائی جان بولتے ہیں وہ, اور ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی وہ فلانا نان مسلم ہے اس سے دوستی نہ کرو. انہوں نے ویسے بھی اسلام کے نام پہ فلسطین پہ ویسے بھی ہمیں لڑا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور خود اس طرح کے اقدامات کر رہے ہیں ہندوؤں کے ساتھ یا دوسرے جتنے بھی غیر مذہب سے ہیں, تو یہ بہت ہی نامناسب اور گھٹیا بات ہے. اب تو وہ مندر بھی کہہ رہے ہیں سعودی عرب میں مندر بھی بنے گا. بہت غلط ہے, بہت غلط ہے. استغفر اللہ کہہ رہے ہیں, کیا وجوہات ہے؟ یہ دیکھیں, آپ نے بتایا کہ وہ مندر بنا رہے ہیں. ہاں جی, دیکھیں وہاں پہ ہمارا جو خانہ کعبہ ہے عاشق رسول ہے, ہم لگنا چاہیے کہ ہم یہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ملک میں, یا ہمارے دین میں کیا پھیلا رہے ہیں, بے حیائی کر رہے ہیں, یہ ان کو خیال کرنا چاہیے. جب آپ کے دروازوں پہ دشمن آئے گا تو آپ کو ہی لڑنا ہے. پاک فوج پورے ملک کا دفاع نہیں کر سکے گی اور قوم اس کے ساتھ نہ کھڑی ہو. اور آج قوم پاک فوج کے ساتھ, بہت بڑا طبقہ, خاص طور پہ سیاسی جماعتوں کا طبقہ پاک فوج کے ساتھ نہیں کھڑا. عام مسلمان پاک فوج کے ساتھ ہے, سیاسی جماعتیں سب دشمنوں کے ساتھ ہیں. اب اس قوم کا اگر یہ نصیب ہے تو پھر بسم اللہ, آپ اپنی تیاری رکھیں. انشاءاللہ العزیز جو بھی آزمائش آئے گی پھر کم از کم انسان اگر لڑتے ہوئے مارا جائے تو شہید ہوگا, کتے کی موت تو نہ مرے. لوگ ہمارا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں, جی آپ تو بڑے عرصے سے کہے جا رہے ہیں اب تک کچھ نہیں ہوا. اللہ کا شکر ادا کرو کہ ابھی تک کچھ نہیں ہوا, کیونکہ جس دن ہوگا نا اس دن تمہاری چیخیں بہت آسمانوں تک جائیں گی. تم غازہ والوں کی طرح ایک دن نہیں گزار سکتے, انہوں نے 93 دن گزار لیے ہیں آج, اور اس سے پہلے 75 سال گزارے. تم ایک دن نہیں گزار سکتے اس طرح. لہذا زیادہ بڑھ کے نہیں مارو کہ ابھی تک عذاب کدھر ہے وہ جس کا آپ ہمیں وعدہ کرتے رہتے. جب وہ عذاب آئے گا پھر تم کو لگ پتہ جائے گا. ابھی استغفار کرو اللہ سے اور شکر ادا کرو کہ اللہ نے وہ روکا ہوا ہے تمہارے اوپر. کسی بھی دن آ جائے گا تمہارے پر, بتا کے نہیں آئے گا. جو تم پہ حجتیں ہیں, جو تم کو وارننگ دی جا رہی ہیں, وہ دی جا رہی ہیں ہماری زبان سے, سن لو.